अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम आवाज के साथ मैं हूं अली हैदर। नाज़रीन, हुकूमत और पीटीआई की लफ्जी जंग अपने उरूज पर है। 30 नवंबर को तहरीक इंसाफ की सुनामी से निपटने के लिए हुकूमत जिस जोर शोर से तैयारी कर रही है, इससे तो यूं लगता है कि 30 अगस्त को होने वाले टकराव से कहीं ज्यादा, कहीं बड़ा टकराव रूपजीर हो सकता है। मुजाहिरीन से निपटने के लिए इस्लामाबाद पुलिस मुतादिद वाटर कैन गाड़ियों से लेस भी है। 12,000 से जायद आंसू गैस के शेल मुजाहिरीन का इंतजार कर रहे हैं। हजारों रबड़ की गोलियां भी हैं नाज़रीन, जो पीटीआई के कारकुनों पर बरसाने की तैयारी मुकम्मल है। पुलिस की 4,000 की बजाय एफसी और एलीट फोर्स सफ़े अव्वल में भी होंगे। इसके साथ साथ पंजाब और आज़ाद कश्मीर पुलिस के दस्तों को भी खुसूसी तौर पर अलर्ट कर दिया गया है। अयूब चौक हो, पीटीवी चौक, सरीना चौक, मार्गला रोड और मुतादिद इलाके सील भी कर दिए जाएंगे। रेड जोन जाने वाली सड़कों के किनारे कंटेनर्स की दीवार एक बनाई गई है, मट्टी से भी भरा गया है इन कंटेनर्स को। इसके साथ साथ ये रेड जोन का अहाता भी करेंगे। अब नाज़रीन, यहाँ पर सवाल उठता है कि अगर पीटीआई अपने मौक़िफ़ से पीछे नहीं हटती और हुकूमत के मुताबिक इस यलगार को रोकने के लिए गर्दने दबोचने के नतीजे में कुछ सादुम रूनुमा होता है, तो फिर क्या फैसला कोई और कुव्वत करवाएगी? क्या हुकूमत या फिर जमहूरियत को भी खतरात लाक हो सकते हैं इसके बाद? इस सब पर बात करने के लिए हमारे साथ जो पैनल मौजूद है, जो मौजूद मेहमान मौजूद हैं, उनसे मैं आपको तारुफ करवा दूं। पीएमएलएन को, हुकूमत को रिप्रेजेंट करेंगी मारवी मेमन साहिबा, बहुत शुक्रिया आपका मारवी साहिबा। पीटीआई को रिप्रेजेंट करेंगे, नुमाइंदगी करेंगे जी मियां महमूद रशीद साहब, स्टूडियो में मौजूद है, आपका बहुत शुक्रिया मियां साहब, तशरीफ आप लाए। सईद गनी साहब पीपल्स पार्टी को रिप्रेजेंट करेंगे। इसके साथ साथ जमात इस्लामी के नईमुर रहमान साहब कुछ ही देर में हमारे साथ मौजूद होंगे। सबसे पहले मारवी साहिबा, आपकी तरफ मैं आता हूँ। जिम्मेदारी भी आप पर बढ़ चुकी है और यकीनी तौर पर तोपों का रुख भी आप ही की तरफ नजर आ रहा है, तो 30 नवंबर को क्या एंटिसिपेट कर रही हैं आप? गवर्नमेंट चूंकि तैयारी उस हिसाब से की गई है कि 30 अगस्त जैसे वाकयात अगर दोबारा होते हैं तो मजीद सख्ती से निपटा जाए। खदशात आपको है कि 30 नवंबर को वायलेंस हो सकता है? इनकी जो क्रेडिबिलिटी है और इनकी जो पिछली जो स्टेटमेंट्स हैं वो आपके सामने। ये जिस तरह से इन्होंने वॉर डिक्लेयर की हुई, इस तरह से तो इसराइल और पैलेस्टाइन लगता है पाकिस्तान की कोई जमहूरी कोई जमातें तो नहीं लगती हैं जिस तरह से वॉर डिक्लेयर की हुई है। और इनकी जो अब्यूसिव किस्म की लैंग्वेज, जो बहुत ज़्यादा जाराना, मतलब बहुत जो स्टेटमेंट्स आई हैं उससे तो यही लगता है कि इनके जो नीयत है वो अनफॉर्चुनेटली वॉर करने की। हमारी तो कोई इस तरह की नीयत नहीं, हम तो हुकूमत है, हमारा काम है हुकूमत करना। तो हम जब हुकूमत करना चाहते हैं, लास्ट टाइम इन्होंने हमें हुकूमत करने से रोका था, हमें बड़ा डैमेज कंट्रोल करना पड़ा था। एक डिफरेंस होता है गवर्नमेंट और स्टेट में, इन्होंने स्टेट को नुकसान दिया था। इन्होंने जो है लास्ट टाइम की अपनी हरकतों की वजह से, जिस तरह से इन्होंने जो है वायलेंस क्रिएट किया था, और जो आपने अगस्त 30 का रेफरेंस दिया, हम नहीं चाहते कि वापस ये जो है यरगमाल बनाए फेडरल गवर्नमेंट के इदारों को। और जिस तरह से गवर्नमेंट की जो मशीनरी है उसको जो है कोशिश की गई थी कि वो ना चले आगे। इमेज ख़राब हुआ था, गवर्नमेंट की मशीनरी इफेक्ट हुई थी, इकोनॉमिक सिचुएशन इफेक्ट हुई थी। हमने डैमेज कंट्रोल किया, हमने बहुत मुसीबत से डैमेज कंट्रोल करके बचाया है, रियासत को बचाया है, पाकिस्तान की रियासत को मजबूत किया है, और ये हमारी जिम्मेदारी। मारवी साहिबा, अगर 30 नवंबर को स्टेट ऑफ द रिट चैलेंज होती है, जी मैं उसी तरफ आ रही थी। देखिए, जहाँ तक मैं आप ही की बात को आगे बढ़ा रहा था। जब जी बिल्कुल, मैं ये कहना चाह रही हूँ कि लास्ट टाइम जब इनको परमिशन दी गई थी तो इन्होंने अनफॉर्चुनेटली उस परमिशन को तितर बितर कर दिया। वो जो जिस चीज़ पे साइन किया था उसको जो है साइड पे रख दिया और इन्होंने उसकी खिलाफ वर्जी की। अब इनकी क्योंकि ट्रैक रिकॉर्ड ख़राब है, इसलिए वी कांट रियली ट्रस्ट कि वो जिस चीज़ पे वो साइन करेंगे उसी पे वो अमल भी करेंगे। हम होप तो यही कर रहे हैं कि जो जिस चीज़ पे ये साइन ऑफ करते हैं उसी तरह से आगे बढ़ेंगे। अब इनको ऑब्वियसली हमने काफ़ी क्लियरली कह दिया है, रेड जोन तो इनके लिए अवेलेबल नहीं है फॉर प्रोटेस्ट। इन्होंने पीसफुल प्रोटेस्ट करनी है, बाकी जगह इनको आइडेंटिफाई की जाएंगी। लेकिन अगर इन्होंने रेड जोन पे जो है एडवांस और अटैक और जो है हमला करने की कोशिश की, क्योंकि वहां से आइडेंटिफाई कर दी गई है अब तक या नहीं की गई है, तो वो रियासत जो है फिर अपनी लॉ एंड ऑर्डर सिचुएशन को बचाने के लिए और हुकूमत ताकि फंक्शन कर सके, सिर्फ इसलिए ताकि हुकूमत फंक्शन कर सके, उसको फिर जो है फिर हरकत में आएगी, फिर जो है लॉ। इनसे मारवी साहबा, इनको इनकी लिमिट्स कम्युनिकेट कर दी गई हैं अब तक या नहीं? जी, आई थिंक इनके साथ बातचीत तो हो रही है। इनके साथ आई थिंक टीवी पे भी काफ़ी क्लियरली इनको बताया गया है। चौधरी निसार साहब ने रेड जोन का तो हवाला दिया है, और लेकिन इनके साथ बातचीत हो रही है इनके लोगों के साथ।
اور ہم صرف یہی چاہتے ہیں کہ یہ بے شک اپنا کریں لیکن اس ضد میں نہ پڑیں کہ ہم نے کرنا اور صرف یہی کرنا ہے. اب جب یہ یہاں بیٹھ کے روز دھرنے دیتے ہیں تو ان کے دھرنوں کا حساب کتاب تو یہ ہے کہ یہ عمران خان صاحب آج کی فرنٹ پیج کی ایک اخبار کی فوٹوگراف ہے کہ ان کے دھرنے میں تو لوگ آتے نہیں ہیں. اب وہ ایک دن کا انہوں نے جلسہ ڈکلیئر کیا تاکہ مصیبت لوگوں کو بلوا سکیں کسی طرح سے منتیں کر کے, کیونکہ ان کے لیے بھی مشکل ہو گیا, 100 دن سے زیادہ ہو گیا. تو ان کی جو کراؤڈ مینجمنٹ سکلز ہیں وہ تو دھرنے کی ہم نے دیکھ لی ہیں. عمران خان صاحب سٹیج پہ ہیں لیکن فرنٹ سیٹس ہی خالی پڑی ہوئی ہیں. سو لیکن ماروی صاحبہ ایک ڈیولپمنٹ یہاں پر یہ ہوئی کہ آپ کی کافی تحمل مزاج ویسے تو کافی چیزیں ان کی obsession بن چکی ہیں لیکن ریڈ زون خامہ سے ایک obsession بن گیا, ایک ضد بن گئی ہے. چلیں وہ obsession کیوں ہے یہ میں ان سے پوچھوں گا, لیکن یہاں پر میرا کائنڈلی سوال لیجئے گا کہ آپ کی بہت ہی تحمل مزاجی کا مظاہرہ کرتی ہوئی لیڈرشپ جو اب تک کرتی آئی ہے, عرض سنیے گا میری پلیز, وہ جو کرتی آئی ہے اب تک آپ کی لیڈرشپ تحمل مزاجی کا مظاہرہ, اب ہم نے دیکھا ہے کہ ریسٹرین ٹوٹتا ہوا نظر آ رہا ہے. پرویز رشید صاحب نے آغاز کر دیا کسی چیز کا جو اگلے 8 دن یا 7 دن جاری رہے گا, تو اس سے تو مزید اشتعال نہیں بڑھے گا, ایسکیلیٹ ہوگی سچویشن؟ نہیں, پرویز رشید صاحب منسٹر آف انفارمیشن ایسی کون سی چیز کی جس سے اشتعال بڑھے گا؟ انہوں نے کہا کہ اگلے 7 دن یا 8 دن تک میں اب جو ہے نا پروفز کے ساتھ آؤں گا اور میرے پاس الزامات ہوں گے خان صاحب پر اور ان کی دیگر جو لیڈرشپ ہے وہ میں لگاؤں گا, تو اب وہ بچ کے رہیں. جی وہ الگ چیز ہے, میں اس کے بارے میں کچھ کہنا چاہوں گی. دیکھیں ہم نے ان کا برداشت جو ہے 100 دن سے زیادہ کیا, بلکہ یہ شروع سے جب سے ایکچولی ویری بیڈ سپورٹس, جب سے انہوں نے الیکشن لوز کیا, پہلے تو مان چکے تھے کہ جی ہاں الیکشن جو ہے جیت, انہوں نے ہمیں کنگریچولیٹ بھی کیا, وہ آن ریکارڈ ان کے ہائیسٹ لیول عمران خان صاحب پلس ان کے جو الیکشن سیل کے ہیڈ ایکسیٹرا. اس کے بعد پھر دے ڈیسائیڈڈ کہ انہوں نے الیکشن ریزلٹس نہیں ماننے, تو اس کے بعد سے جس طرح سے ان کی ایکیوزیشنز شروع ہوئی ہیں, الزامات وداؤٹ پروف, جو ہر روز رات ایک رٹ لگی ہوئی ہوتی ہے, ایک لائک اے بروکن ریکارڈ شروع ہوا ہوتا ہے. اب جب ایک جھوٹ کو 10 دفعہ ریپیٹ کریں تو وہ 10 دفعہ رجسٹر ہوتا ہے. انفارچونیٹلی ان کے جو جھوٹ ہے نا, سین لوگ جو بالکل سین ہیں ان کے دماغوں میں اتنی کنفیوژن کریٹ کرتی ہے. تو ہم یہ کہنا چاہ رہے ہیں کہ اب الزامات وداؤٹ پروف نہ دیں, تو اس لیے اب ہماری طرف سے بھی جو ہے الزامات بٹ وتھ پروف اب شروع ہو گئے. ان کو اچھا نہیں لگ رہا کیونکہ اتنے دن تو ہم نے جو ہے ان کو مینج کیا, ان کو سنا, ان کو برداشت کیا. اب کیونکہ ہم اب جوابی کاروائی تھوڑی کر رہے ہیں تو ان کو الجھن ہو رہی ہے. گورنمنٹ کی جوابی کاروائی شروع ہو چکی ہے, میں آگے بڑھتا ہوں. ڈیفینیٹلی کریں, لیکن ایک چیز میں کہنا چاہوں گی علی, صرف وتھ پروف کا ٹھیک ہے, آپ کا یہ پوائنٹ آ گیا. مزید لمبا نہیں کرتے, ہم تمام گیسٹ انگیج ہو جائیں گے تو ایک ہیلدی ڈیبیٹ شروع ہو جائے گی. محمود رشید صاحب, سب سے پہلے سر ریڈ زون نہیں جانا, ریڈ زون منع کر دیا گیا آپ کے لیے. اگر آپ گئے اور وہاں پر قانون کو ہاتھ میں لیا گیا تو کل پرویز رشید صاحب یہ فرما رہے تھے کہ آپ کو گردنوں سے دبوچ لیں گے پھر. جی پرویز رشید صاحب اتنے پہلوان ہیں تو اپنا زور لگا کے دیکھ لیں, کم نہیں کیا انہوں نے پہلے. ٹریک ریکارڈ ماروی کہہ رہی تھی, ذرا اپنا بھی دیکھیں کہ انہوں نے کہا کہ ہم کسی قسم کی کوئی رکاوٹ نہیں ڈالیں گے. پورا اسلام آباد سیل کر دیا گیا, شہر جو ہے نا نگر سیل ہو گئے, ٹرانسپورٹروں کو پکڑ لیا گیا, ہزاروں ہمارے کارکنوں کو پکڑ لیا گیا, راستے بند ہو گئے, کریک ڈاؤن ہوا. نہیں دیکھیے یہ کال اور فیل میں کتنا تضاد ہے. یعنی ان کا ٹریک ریکارڈ دیکھیں کہ حکومت نے ہمارے ساتھ کیا وعدہ کیا تھا اور کیا ہوتا رہا, کس طرح سے ظلم, تشدد اور کس طرح سے رکاوٹیں, کس طرح سے پکڑ دکڑ, کس طرح سے ٹرانسپورٹروں کا بند کرنا, پورے صوبے کو کنٹینرستان بنا دیا گیا. اور بالکل کسی نے روکا تھا؟ جی بالکل روکا تھا. یہاں ہمارے یہاں پر 20 کارکن جو ہے وہ پکڑے ہوئے تھے, اور کل سے دوبارہ یہ فلم ریپلے ہو رہی ہے. کل سے دوبارہ سینکڑوں لوگوں کے گھروں میں چھاپے ہیں اور تمام لوگوں کو پابند کیا جا رہا ہے کہ آپ انڈرٹیکنگ دیں کہ آپ وہاں جلسے اور جلوس میں شریک نہیں ہوں گے. دوسری بات یہ ہے, یہ جو ماروی کہہ رہی ہیں کہ جی وہ ہمارا نقصان ہو گیا اور جناب وہ 100 دن میں انہوں نے یہ کیا وہ کیا, اور یہ ابیوسو لینگویج استعمال کرتے ہیں. یعنی عمران خان اگر ان حکمرانوں کی پاسٹ کی کرپشن کی بات کریں جو زبان زد عام ہے تو یہ گالی نہیں ہے. عمران خان اگر حقائق بیان کرتے ہیں, اگر رول آف لا کی بات کرتے ہیں, عوام کے حقوق کی بات کرتے ہیں, اگر یہ کہتے ہیں کہ پچھلے 1.5 برس میں حکومت جو ہے وہ پرفارم کرنے میں ٹوٹل ناکام ہو چکی ہے, کسی ایک پہلو میں بھی کسی ایک طرف بھی عوام کو ریلیف نہیں ملا. اگر عمران خان بجلی کے بلوں کی بات کرتے ہیں, اگر عمران خان گیس کی بات کرتے ہیں, کرپشن کی بات کرتے ہیں, تو یہ کہتے ہیں جی ہمیں گالی دی جا رہی ہے. میں نہیں سمجھتا کہ عمران خان کب گالی دے رہے ہیں. اگر عمران خان کے دھرنے میں یہ کہتے ہیں کہ فرنٹ کی کرسیاں خالی ہیں,
اور لوگوں نے دلچسپی لینا چھوڑ دی ہے، تو پھر یہ میرا خیال یہ ہے کہ جو عمران خان نے کام کر دیا ہے پاکستان کی 66 سال کی تاریخ میں کسی نے نہیں کیا۔ عمران خان نے لوگوں کو بیدار کیا، اور اس بیداری کی لہر میں آپ ہر شہر میں کیا کام کریں گے؟ یہ بتا دیں، عوام بڑی اس وقت تجسس میں ہے کہ کیا یہاں کوئی پھڈا ہونے جا رہا ہے 30 نومبر کو، یا پھر آرام سے جلسہ دیکھیے ہم کوئی پھڈا نہیں کرنے جا رہے، ہم بارہا اس کا اعلان کر چکے ہیں، یہ ہمارا پرامن، یہ ہمارا ہم نے اجازت کے لیے ہم نے وہ پروسیجر اڈاپٹ کیا ہوا ہے۔ آج سے 3 دن پہلے ہمارے اسلام آباد چیپٹر نے ریٹن باقاعدہ وہاں کمشنر کو اور ڈی سی کو وہ اپلائی کیا ہوا ہے، وہ انہوں نے ابھی تک اجازت نہیں دی۔ تو کیا یہ پروسیجر نہیں ہے کہ 300 کی ٹولیوں میں آؤ اور درمیان میں رستے میں کوئی روکے تو چڑھ جاؤ اس پہ؟ یہ بھی تو خبریں رپورٹ ہوئی ہیں۔ نہیں دیکھیں، جب آپ روکیں گے، کیوں روکیں آپ؟ کیوں روکیں؟ جب اس ملک کے اندر کیا مارشل لا لگا ہوا ہے؟ کیا ڈکٹیٹرشپ ہے؟ اگر ڈیموکریسی ہے اور پرامن طور پر عوام اپنے حقوق کے لیے جا رہے ہیں اور وہ آئین کے دائرے میں رہ کے کسی قانون کو وائلیٹ نہیں کر رہے، کسی قانون کو نہیں توڑ رہے، وہ وائلنٹ نہیں ہو رہے، تو پولیس جس طرح سے پولیس کا رویہ ہے اور جس طرح حکومت کی تیاریاں ہیں اور جس طرح سے ان کے سارے جو لوگ ہیں ایم این ایز اور منسٹرز، ان کے منہ سے جھاگ چھوٹ رہی ہے، اور جس طرح سے وہ اسلام آباد میں تیاری کر رہے ہیں کہ جیسے انڈیا کی فوج یہاں پر حملہ آور ہونے جا رہی ہے، اور اس انداز سے جو ہائپ کریٹ انہوں نے کی ہے، تیاری ہے اس سلسلے میں؟ میں یہ سمجھ رہا ہوں ہماری کوئی تیاری نہیں ہے، ہم تو پرامن طور پہ جا رہے ہیں یار، ہماری یہاں پر ہزاروں فیملیز ہیں اور اتنا بڑا اجتماع وہاں ہونے جا رہا ہے۔ حکومت اصل میں بکھلا گئی۔ پچھلے جو 1-1.5 ماہ سے میس موبلائزیشن کی ہماری کیمپین ہے، جس کے نتیجے میں خاص طور پہ پنجاب کے اندر جو ہر شہر میں ہسٹوریکل جو اجتماعات ہوئے ہیں، اس کی پاکستان کی تاریخ میں نظیر نہیں ملتی کہ آپ 2 دن کے نوٹس پہ آپ وہاں جلسہ رکھیں اور لاکھوں لوگ وہاں پہنچ جائیں۔ میں یہ سمجھتا ہوں کہ حکومت جو ہے خود ڈیلیبریٹلی، جس طرح ماروی کہہ رہی ہیں کہ ہمارا بھی صبر کا پیمانہ لبریز ہو گیا ہے اور ہم بھی اب ان کے اوپر اٹیک کرنے لگے ہیں، یہ حکومت کا کام نہیں ہوتا۔ حکومت کا کام ہوتا ہے تحمل سے، صبر سے۔ ہم نے 3 ہفتے پہلے عمران خان نے کہا کہ میں ریزائن کے اس مطالبے سے میں دستبردار ہوتا ہوں۔ میری بات سنیں نا جی، میں یہ کہہ رہا ہوں کہ انہوں نے آج سے 3 ہفتے پہلے جب ہم نے کہا کہ آئیے ہم مذاکرات کی ٹیبل پہ بیٹھتے ہیں، ہم نے لچک کا مظاہرہ کیا۔ اس لچک کو وارم ویلکم کرنے کی بجائے اور وہ جو مذاکرات کی سینس تھی اس کو پریویل ہونے کی بجائے ان لوگوں نے مذاقہ اڑانا شروع کر دیا، تحقیرآمیز گفتگو شروع کر دی، ہماری کمزوری پر معمول کر لیا، اور 30 کے بعد دیکھیں گے جی جو کرنا ہے۔ میں یہ سمجھتا ہوں یہ حکومت کو انیشیٹو لینا چاہیے تھا۔ جب عمران خان اپنے اس مطالبے میں انہوں نے لچک پیدا کر دی تو یہ گیند تو حکومت کی کورٹ میں تھی، وہ ہمیں انگیج کرتے، اور جو ہمارا مطالبہ بیسک تو الیکشن کے اندر جو دھاندلی ہوئی ہے، میس ریگنگ ہوئی ہے، اس کو ایکسپوز کرنا اور اس کی آڈیٹنگ ہے، لیکن اس کے جواب میں حکومت جو کچھ اب کرنے جا رہی ہے وہی پکڑ دکڑ اور کھندکیں اور کنٹینر اور ٹرانسپورٹروں کو دھمکیاں، پرائیویٹ گاڑیاں ہمارے لوگوں کی جو ہے 1000 سے زائد گاڑیوں کی ایک فہرست ہے کہ جو وہاں اسلام آباد آتی جاتی ہے، ہمارے لیڈرز کے زیر استعمال ہماری پرائیویٹ کاریں ہیں، یہ ان کو پکڑنے کے بھی چکر میں ہے، تو یہ ساری چیزیں تصادم کی طرف جائیں گی۔ چلیں ٹھیک ہے، آپ کا موقف آ گیا۔ ناظرین ایک بریک ہم یہاں پر لیں گے۔ سعید غنی صاحب اور نعیم الرحمان صاحب، یعنی پیپلز پارٹی اور جماعت اسلامی کے نمائندگان یہاں پر بیٹھے ہیں، ان سے ہم یہ پوچھیں گے کیونکہ یہ تو اہم جماعتیں ہیں جو کہ ایک ایسے فیسیلیٹیٹر کا کردار ادا کرتی رہیں مذاکرات کے دوران بھی، جب جرگہ بنا تب بھی، یہ اب کیا تھاٹ رکھتے ہیں، کیا پلان آف ایکشن ہے ان کا کہ 30 نومبر کو اگر خدا نخواستہ تصادم ہوتا ہے تو پھر یہ دونوں بڑے سٹیک ہولڈرز جو ہیں ان کے پاس کیا پروپوزڈ پلان ہے، کیا سمجھتے ہیں کیا ہونا چاہیے؟ اس کے ساتھ ساتھ ماروی میمن صاحبہ جب محمود رشید صاحب بات کر رہے تھے وہ مسلسل مسکرا رہی تھیں، ان سے وجہ بھی جانیں گے، ان کی مسکراہٹ کے لیے تھے جی، اور بریک کے بعد واپس آتے ہیں۔ بریک کے بعد حاضر ہیں جی۔ سعید غنی صاحب، پیپلز پارٹی نے چونکہ ایک بڑا اہم کردار ادا کیا اس پورے ٹینیور میں جب سے دھرنا جاری ہے مذاکرات کے دوران بھی، تو آپ کو کیا لگتا ہے، آپ کا انالیسس کیا کہتا ہے کہ جب پی ٹی آئی نے خان صاحب نے ایک لچک دکھائی تھی استعفے کے معاملے کو لے کر اسی مہینے، کچھ وہ پیچھے ہٹے اپنے اس ہارڈ سٹانس سے، تو وہاں پر گورنمنٹ کو اس اپرچونٹی کو گراب کرنا چاہیے تھا کیا؟ نہیں، بالکل کرنا چاہیے تھا۔ یہ بات کئی مرتبہ ہم کہہ چکے ہیں کہ پہلے بھی حکومت نے مس ہینڈل کیا تھا، جب 14 اگست سے پہلے طاہر القادری صاحب اور عمران خان صاحب نے اناؤنس کیا
उस वक्त भी हुकूमत के जो वज़रा थे वो बड़े एग्रेसिव मूड में थे और कन्फ्रंटेशन की सूरत हाल पैदा कर रहे थे। हमारा उस वक्त ये मौक़िफ़ था कि इस तरह नहीं होना चाहिए। मुतालबात किसी के गलत भी हो सकते हैं, नाजायज़ भी हो सकते हैं, नाकाबिल अमल भी हो सकते हैं, लेकिन मुज़ाकरात के ज़रिए उन मुतालबात को कम कराया जा सकता है और कोई रास्ता निकाला जा सकता है। लेकिन बहरहाल फिर बीच में हुकूमत ने कम अज़ कम दानिशमंदी ये की कि कोई ऐसी सूरत हाल पैदा नहीं की जिससे शायद इस मसले को ज़्यादा हवा मिलती कि कुछ लोगों की जानें जाती हैं और कुछ होता। ये जो इमरान खान साहब ने जब ये कहा कि जी मैं इस्तीफ़े की बात से पीछे हटता हूँ, बावजूद हकीकत के कि उनका मुतालबा जो था कि उसके अंदर वो एजेंसीज़ को भी शामिल किया जाए, वो थोड़ा सा गलत भी था, शायद अदालतें ख़ुद भी इसको ना मानती, लेकिन हुकूमत ने उस वक्त इनको इंगेज नहीं किया। मेरा ख्याल है कि करना चाहिए था। और दूसरी मैं समझता हूँ कि खान साहब की तरफ से इस पे नेगोशिएशन हो सकती थी, इस बात पर भी मैं ये कह रहा हूँ हो सकती थी। देखें बात यह है कि जब वो अपना मुतालबा करते हैं, ज़रूरी नहीं है कि उनकी सारी बातें मानी जाएँ और ज़रूरी नहीं है कि उनकी कोई बात ना मानी जाए। तो मुज़ाकरात पे जब आप बैठेंगे तभी कोई रास्ता निकलेगा। तो मेरा ये ख्याल है कि एक तो हुकूमत को मुज़ाकरात का आगाज़ करना चाहिए था, जो उन्होंने अभी तक नहीं किया। दूसरा PTI के दोस्तों के बयानात और बातों से भी लगता है कि वो भी थोड़ा सा डेस्परेट हैं कि जी मुज़ाकरात हो, किसी तरह से उनका आगाज़ हो जाए। लेकिन उसमें अगर खान साहब खुद रोज़ाना कंटेनर पे खड़े होते हैं और रोज़ाना तकरीर फरमाते हैं, अगर एक दिन वो ये कह देते हैं कि जी मैंने ये कमेटी बना दी और हुकूमत इससे मुज़ाकरात करे, तो शायद हुकूमत के लिए मुज़ाकरात से पीछे हटना थोड़ा और मुश्किल हो सकता था। लेकिन एक चूँकि जो पिछले मुज़ाकरात हुए थे 14 अगस्त के बाद वाले, उसमें आपको याद होगा कि इनकी मुज़ाकराती टीम जाती थी, बात करती थी और खान साहब कंटेनर पर खड़े होकर ये कहते थे कि तुमने जो करना है कर लो, मैंने तो इस्तीफ़ा लेके फिर जाना है। तो इससे ही होता था कि इनकी मुज़ाकराती टीम के ऊपर जो लीडरशिप का एतमाद है वो लगता था कि बिल्कुल भी नहीं है और वो नहीं चाहते कि ये मुज़ाकरात आगे बढ़ें। तो अब अगर खान साहब ने सोचा है कि बहुत अर्सा गुजर गया और बातचीत होनी चाहिए, तो उनको खुद कोई ऐसा बयान ज़रूर देना चाहिए था जिससे ये एहसास पैदा होता और हुकूमत के ऊपर दबाव जाता है। अब जो गवर्नमेंट अब करने जा रही है, जैसे मारवी साहबा ने खुद पहले फरमाया था कि अब हम भी जवाब देंगे, अगर वहां से तीर आएगा तो फिर हम भी वापसी पे, शायद वो ये उनके अल्फाज नहीं है लेकिन इसका मतलब ये निकलता है कि अगर वहां से इल्जाम आएगा तो फिर हम जो है उसका जवाब जरूर देंगे। तो आप समझते हैं कि ये स्ट्रैटेजी ठीक है? 30 नवंबर से पहले ऐसा इकदाम सिचुएशन को मजीद जो है वो एग्रेवेट करेगा? नहीं अली, एक बात ज़हन में रखनी चाहिए कि जो हुकूमत में बैठी हुई जमात होती है या जो लोग होते हैं उनकी मुख्तलिफ ज़िम्मेदारियाँ होती हैं और जो लोग अपोजिशन में होते हैं उनके मुख्तलिफ ज़िम्मेदारियाँ होती हैं। अगर हुकूमत और अपोजिशन एक ही तरह का रवैया इख्तियार कर लें तो इससे बहरहाल इल्ज़ाम हुकूमत पर आएगा कि हुकूमत की ये बुनियादी ज़िम्मेदारी है कि इस मुल्क का नज़्म रख्स अमन सुकून के साथ चलता रहे। अगर खान साहब ने कहीं गलतियाँ की, गलत मुतालबे किए, गलत अल्फाज इस्तेमाल किए, गलत उन्होंने कुछ शराइत रख ली, तो सब लोगों ने खान साहब को ये कहा कि वो ये गलत कर रहे हैं। लेकिन अगर हुकूमत का रवैया ऐसा होगा जिसका अभी आपने इजहार किया है, तो मेरा ये ख्याल है कि खान साहब की गलत बातें भी लोगों को इस बात पे मजबूर करेंगी कि वो उनको शायद ज़्यादा जायज़ समझना शुरू कर देंगे। तो मैं ये समझता हूँ कि हुकूमत को अपना जो किरदार है उसको समझना चाहिए, जो जिम्मेदारी है उसको समझना चाहिए। वो ड्राइविंग सीट पर हैं। अगर गाड़ी अच्छे तरीके से नहीं चलेगी तो कोई इमरान खान से नहीं पूछेगा, कोई मेरे से नहीं पूछेगा, कोई जमात इस्लामी से नहीं पूछेगा, नवाज शरीफ से पूछेंगे आपकी गाड़ी क्यों ठीक नहीं चली। आप लाख ये बताते रहें कि जी खान साहब डिस्टर्ब कर रहे थे, कोई डिस्टर्ब कर रहे थे, लेकिन गाड़ी को ठीक चलाना आपकी जिम्मेदारी है। तो खान साहब भी चाहेंगे और लोग भी चाहेंगे कि आपको डिस्टर्ब करें। साहब अगर दोनों ही गैर जिम्मेदारी का मुजाहरा करते रहे तो फिर कौन जिम्मेदार होगा इसका? नहीं देखें ना, PTI की तरफ से तो हुई है, इसमें कोई शुबा नहीं कि उनको बहुत मौके मिले, वो बहुत अच्छी डील हासिल भी कर सकते थे, उन्होंने वो चांसेस मिस किए हैं। लेकिन अगर वो नहीं मान रहे और वो मुख्तलिफ जवाब पैदा करके चीज़ों को आगे लेकर जा रहे हैं, तो हुकूमत को फिर भी बहरहाल हुकूमत का किरदार ये है कि किसी न किसी तरह से उनको मुज़ाकरात की टेबल पर लेकर आएँ और इस मसले का कोई ना कोई हल जरूर निकालें। देखिए ये सिलसिला सारी जिंदगी नहीं चल सकता। ये अगर इमरान खान साहब के लिए मुश्किल है तो हुकूमत के लिए भी मुश्किल है। ज्यादा जिम्मेदारी का मुजाहरा करना होगा क्योंकि जो है ना वो बोझ कह लें या रिस्पॉन्सिबिलिटी ही कह लें वो उनके कंधों पर ज्यादा है। नईमुर रहमान साहब, इससे पहले जब लाहौर से निकलना था, इस्लामाबाद आना था, तो जमात इस्लामी ने इस धरनों की खास तौर पे खान साहब के हवाले से जमानतें भी दी, अपनी गारंटीज भी दी, वर्बल भी काफी वादे हुए। 30 नवंबर के हवाले से कुछ जमानत देती है जमात इस्लामी? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखें, जमात इस्लामी की तो हर मुमकिन कोशिश ये है कि ये मसला इफ़हाम व तफ़हीम से किसी तरह हल हो जाए और जो मुतालबात हैं, जो जायज़ मुतालबात हैं, वो तमाम के तमाम जो है वो आवाम के दिल की आवाज़ भी हैं। इसलिए कि देखिए जो इलेक्शन का मामला है, सब चाहते हैं कि धांधली से पाक इलेक्शन होना चाहिए और अगर कहीं धांधली है तो उसका
सद्देबाब होना चाहिए पूरे पाकिस्तान में जहाँ जहाँ हुआ है। इसी तरह अगर मसला करप्शन का है तो उस करप्शन के हवाले से जितनी चीज़ें सामने आ रही हैं उस पर जो है हुकूमत को आगे बढ़कर मसले को हल करना चाहिए, और अपनी सफ़ों में अगर कोई करप्ट अनासिर मौजूद हैं तो उस पर अगर कोई इल्ज़ाम मौजूद है तो उसको जो है उसकी जस्टिफिकेशन उसको पेश करना चाहिए कि नहीं इस तरह से नहीं है और इस तरह है। तीसरी बात यह है कि मुल्क में महंगाई है, बेरोज़गारी है, इन सब हवालों से भी हुकूमत ही की जिम्मेदारी बनती है, इसलिए कि वो मनसब पर हैं कि वो इन तमाम उमूर के हवाले से आवाम को एक ख़ास किस्म का रिलीफ दें। लेकिन जब ये सब रिलीफ नहीं मिल रहा होता है बिलुमूम तो उसके नतीजे में मुतालबा करने वालों की बात में और शिद्दत में इजाफा होता चला जाता है। तो जहाँ तक इस बात का ताल्लुक़ है कि जो जेन्युइन चीज़ें हैं उसके ऊपर हम इमरान खान साहब के साथ हैं, बिल्कुल इश्तराक अमल भी है हमारा, हम उनके साथ कोलिशन पार्टनर भी हैं एक सूबे के अंदर और उनके मुतालबात में भी शरीक है। हम अपने अंदाज में इन तमाम मुतालबात को लेकर चल भी रहे हैं, हमने अपना इज्तिमा भी अभी किया है, आपको मालूम है। लेकिन जहाँ तक इस बात था कि आपके इज्तिमा को देख के तो लगता था कि वोट आपको भी खासे पड़ते होंगे, तो क्या फिर आपके साथ भी करप्शन ही होती है नईमुर रहमान साहब? और अगर ऐसा है आप समझते हैं तो फिर आप भी क्या इन्हीं की पीटीआई की डगर पर चलेंगे? नहीं, देखिए आप ये बात आपने बहुत अहम बात बताई है कि जमात इस्लामी कोई ऐसा नहीं है कि वो बिल्कुल कहीं एग्जिस्ट नहीं करती है और उसकी जो वोटों का तनासुब है या उसके जो नंबर ऑफ़ सीट्स हैं ये रिफ्लेक्ट नहीं करती हैं कि जो उसकी स्ट्रेंथ है। उसकी वजह है कि इस मुल्क में जो इलेक्शन होता है वो जागीरदारों का होता है, वडेरों का होता है, और यहाँ तो शहरी जागीरदारी का पूरा निज़ाम भी मौजूद है। आप शहर कराची को देख सकते हैं कि यहाँ इलेक्शन क्या होता है, मैं तफसील में नहीं जाता, सब जानते हैं। उस दिन सबको पता चल गया था कि यहाँ तो कोई इलेक्शन हुआ ही नहीं, इस तरह से डाका ही पड़ा है इलेक्शन पे। तो जब इस तरह की सूरत हाल होती है तो उसमें ऐसी नज़रियाती जमात के जो एक पुरअमन तरीके से जमहूरी तरीके से आवाम के एक नज़रियात की बुनियाद के ऊपर और खिदमत की बुनियाद पर वोट लेना चाहते हैं, उनके लिए रास्ते बंद होते चले जाते हैं। मतलब है कि इलेक्शन रिफॉर्म्स का एक बेहतर एजेंडा आपके पास है, ऐसा लगता है? बिल्कुल इसका एजेंडा मौजूद है और उस पर हम वर्किंग भी कर रहे हैं और हमने तकरीबन इसके ऊपर कंसेंसस पैदा करने के लिए बहुत एफर्ट्स किए हैं और सब लोगों ने इसको वेलकम भी किया है। मिसाल के तौर पर हम ये चाहते हैं कि इलेक्शन जो है वेलकम किया आपके इस एजेंडे को, क्योंकि उनका तो अपना एजेंडा है। नहीं, पीटीआई देखिए, पीटीआई अगर इलेक्शन रिफॉर्म्स की बात करती है तो उसमें उनके साथ हैं। हम जैसे मुतनासिब नुमाइंदगी की बात कर रहे हैं, ये पीटीआई को भी सूट करता है, ये जमात इस्लामी को भी सूट करता है, हर उस पार्टी को सूट करता है कि जो पूरे मुल्क के अंदर मौजूद है और नजरियाती जिद्दोजहद करे या फिर वो मुल्क के हवाले से कोई काम कर रही हो। तो मैं समझता हूँ कि इस पर हमारी खुर्शीद शाह साहब से भी बात हुई थी एक मीटिंग में, मैं भी मौजूद था उसमें, जिस पर उन्होंने भी कुछ गुफ्तगू की कि हाँ इस तरह की मुतनासिब नुमाइंदगी होनी चाहिए और उस तरह की नहीं होनी चाहिए। तो मैं समझता हूँ कि मुतनासिब नुमाइंदगी हो, वोटर लिस्टें दुरुस्त हों, बायोमेट्रिक सिस्टम हो, लोगों का वोट अपनी मर्जी से हो, आज़ादी से हो, और मुल्क में उसमें साथ साथ ये भी हो कि लोगों को आज़ादी के साथ काम करने की सहूलतें दी जाएं। यानी वडेरा शाही और जागीरदारी में तो लोगों के लिए मुमकिन नहीं होता, इसी तरह शहरों के अंदर भी जो वडेरा शाही और जागीरदारी हो जाती है कि आप आज़ादी के साथ वोट न डाल सकें। आपका ये पॉइंट आ गया, मैं वापस चलता हूँ। मारवी मेमन साहबा भी बैठी हैं और महमूद रशीद साहब की तरफ, दोनों राइवल पार्टीज जो हैं, क्या इनका प्लान है जी? साहब, एक वो बात होती रही पहले कि जी वो बचपन में यूज़ किया करते थे सेबे वाला बॉम्ब, तो जब वो फोड़ने लगते थे ना तो वो सब दूर भाग जाया करते कि फटेगा तो नुकसान होगा, इसका आवाज़ बहुत होती थी उसकी, लेकिन वो मिस भी हो जाया करता था। तो कि पीटीआई तारीख तो दे देती है कि इस तारीख को अगर ये ना हुआ तो ये कर देंगे, होता ये जलसा बहुत अच्छा होता है आपका, तकरीरें बहुत अच्छी होती हैं, उसके बाद फिर रूटीन का काम शुरू हो जाता है। 30 नवंबर रूटीन का जलसा होगा या इसके बाद आपके किए गए दावे वो जो है वाकई ही सब्सटैंशियल हो जाएंगे? मेरा ये ख्याल है कि क्या चाहते हैं हम 30 नवंबर को क्या करें? नहीं, ये मैं नहीं कह रहा कि आप कुछ करें, देखे ना, लेकिन आपका दावा है ना कुछ कर देंगे हम। देखिए, हमने डे 1 से कहा है कि हम कानून को हाथ में नहीं लेंगे, हम वायलेंट नहीं होंगे, ठीक है, और हम टकराव नहीं चाहते, हम तसादम नहीं चाहते। ये मुतअद्दिद दफ़ा इमरान खान भी कह चुके हैं और इतने बड़े बड़े जलसे हुए हैं, किसी जगह एक गमला भी टूटने का कोई आपको इस तरह का वाक़या नज़र आया हो? उल्टा हमारे ऊपर यहाँ पर हमारे 10 लोग ज़ख्मी हुए जेलम के अंदर, जिनमें से 1-2 की हालत बड़ी सीरियस रही, फिर गुजरांवाला में जा कुछ हुआ, उसके बावजूद हमने सब्र किया, तहम्मुल किया, लोगों को कहा कानून को हाथ में नहीं लेना और हम आईनी और कानूनी तौर पे जो भी लोग हैं कल्प्रिट्स, उनके खिलाफ कार्रवाई करेंगे। अब भी यही कह रहे हैं, लेकिन हमारे पुरअमन एहतजाज और हमारी इन यकीन दहानियों के बावजूद अगर हुक्मरान इस तरह की तैयारियां कर रहे हों और एक हाइप खुद हुक्मरानों ने क्रिएट कर दी, वो क्यों करेंगे? वो तो अपने पैर पर कुल्हाड़ी मारने वाली बात है, मार रहे हैं ना। अब ये जवाबी जो है ना, वो कह रहे हैं जी हमारे पास भी बहुत कुछ है और हम भी निकाल के बाहर ले आएंगे। तो जब ये 30 नवंबर में 5 दिन या 4 दिन बाकी हैं, ठीक है, उनकी तरफ से इस तरह की सीरीज का ऐलान करना
وہ مزید اشتعال پیدا نہیں ہوگا. اور جو کریک ڈاؤن ہو رہا ہے, لوگ پکڑے جا رہے ہیں, ٹرانسپورٹروں کو دھمکایا جا رہا ہے, پرائیویٹ گاڑیوں کو بند کیا جا رہا ہے, کنٹینرز ہر شہر کے اوپر پہنچ گئے ہیں, اسلام آباد کو سیل کیا جا رہا ہے, وہاں پر آپ نے دیکھا مٹی بھری ہوئی ہے سینکڑوں کنٹینرز کے اندر کہ پیدل بھی کوئی آدمی وہاں نہیں جا سکتا. یہ ساری تیاریاں جو ہیں, یہ حکومت جو باتیں کر رہی ہے, وزراء کا جو رویہ ہے, اس میں لچک ہونے کی بجائے, اس میں نرمی ہونے کی بجائے, اس میں ڈائلاگ کرنے کی جو ایک ہم نے بات کی تھی اس طرف آنے کی بجائے, وہ الٹا ضد میں آ کے اور اپنی بوکھلاہٹ میں آ کے, اور عمران خان کی جو ایک بیداری کی, ایک پاپولیرٹی کی جو ایک ویو ہے, اس سے خوفزدہ ہو کر جو اقدامات کر رہے ہیں, وہ ان اقدامات کے نتیجے میں تو لگتا ہے کہ تصادم ہوگا. ٹھیک ہے, اب بریک کا ٹائم ہے جی. اب میں جب واپس آؤں گا تو ماروی میمن صاحبہ, ان تمام سوالات جو اکٹھے ہو گئے ہیں پیپلز پارٹی ہو, جماعت اسلامی ہو اور پی ٹی آئی سے, اور جن کا خلاصہ یہ تھا ناظرین کہ چاہے جو بھی ہو حکومت پر, چونکہ وہ حکومت میں ہے پی ایم ایل این, تو ان پر ذمہ داری زیادہ بنتی ہے. جب خان صاحب نے لچک دکھائی ہے تو گورنمنٹ جو ہے وہ کیوں نہیں آگے بڑھ رہی ایک قدم. ان تمام بات پر بات ہوگی. اس کے ساتھ ساتھ ایک اور اہم ٹاپک اور ایک اور اہم سوال ہے جو کہ بار بار کیا جاتا ہے کہ 30 نومبر فیصلہ کن دن کیسے ہوگا؟ اگر خالی جلسہ کرنا ہے, اجتماع اکٹھا کرنا ہے, تو پھر لاہور کے جلسے بھی بہت بڑے بڑے تھے. کیا صرف لوگ اکٹھے کرنے سے فیصلہ ہو جائے گا کہ اب آگے کیا ہوگا, میاں صاحب گھر جائیں گے یا نہیں جائیں گے؟ یہ تمام باتیں پوچھیں گے ہم. ایک بریک کے بعد حاضر ہوتے ہیں. بریک کے بعد خوش آمدید ناظرین. بات ایک عام یہ بھی ہے کہ یہ تمام معاملات, یہ جتنی بھی ہائی اسکلیٹ ہوئی ہے سچویشن اس وقت, یہ ٹھنڈے ہو سکتے تھے, یہ گرما گرمی شاید اتنی نہ ہوتی اگر شعلہ بیان, تقاریر, شعلہ بیانی دونوں جانب سے, میں ایک جگہ کو ایک فریق کو ذمہ دار نہیں ٹھہراتا اس کا, دونوں جانب سے اگر اس طرح کی شعلہ بیانیاں نہ کی جاتی. ایک رپورٹ ہے جو مرتب ہم نے کی ہے جی, آپ کو کچھ ماضی کی بھی شعلہ دکھائیں گے کہ آخر وہ سلسلہ کہاں سے شروع ہوا اور اب تک چل رہا ہے, کس طرح سے ایک دوسرے کے خلاف الزامات اور ایسی سخت زبان کا استعمال کیا جاتا رہا ہے جس سے حالات یہاں تک پہنچ چکے ہیں. ایک رپورٹ مرتب کی گئی ہے جی, رپورٹ ملاحظہ کیجیے. پاکستان تحریک انصاف کے 30 نومبر کو اسلام آباد میں عوامی طاقت کے مظاہرے کا وقت قریب آ رہا ہے. عمران خان واچگاو الفاظ میں کہہ چکے ہیں کہ میرا صبر ختم ہو چکا, اب مقابلہ ہوگا. میاں صاحب, اگر 30 نومبر تک آپ نے اگر ہمیں انصاف نہ دیا, اس کے بعد آپ کی حکومت کا چلنا ناممکن ہو جائے. دوسری طرف حکومت بھی 30 نومبر کے متوقع حالات سے نمٹنے کے لیے کمر بستہ نظر آتی ہے. چودھری نثار کہہ چکے ہیں کہ عمران خان جان لیں کہ تشدد ہوا تو پھر سختی ہوگی. اگر کوئی یہاں اکھاڑ بچاڑ کرنا چاہتا ہے, یہاں اس سیاسی جلسے کے آڑ میں توڑ پھوڑ کرنا چاہتا ہے, تو ہم اور انتظامیہ اس کو روکنے کے لیے بھی تیار ہیں. وزیر اطلاعات نے کل آواز پروگرام میں اس بات کا اعادہ کیا کہ ماضی کی غلطیوں کو نہیں دہرایا جائے گا. تشدد ہوا تو حکومت گردن سے دبوچ لے گی. اگر وہ قانون کے دائرے کے اندر رہیں گے, قانون ان کو فیسیلیٹیٹ کرے گا. اگر وہ قانون کے دائرے سے باہر نکلیں گے, قانون ان کو گردن سے دبوچ لے گا. پرتشدد اجتماع سے نمٹنے کے لیے اسلام آباد پولیس کو 2 واٹر کینن گاڑیاں, 12,000 سے زیادہ آنسو گیس کے شیل اور ہزاروں ربڑ کی گولیاں بھی اسلام آباد پولیس کو دے دی گئی ہیں. حکومت کا اس مرتبہ پولیس کے بجائے ایف سی اور ایلیٹ فورس کو صف اول میں رکھنے کا پروگرام ہے. اس مقصد کے لیے 4,000 ایف سی اہلکار ریڈ زون میں تعینات کیے جائیں گے, جبکہ پنجاب اور آزاد کشمیر پولیس کے دستے بھی طلب کر لیے گئے ہیں. حکومت کا کہنا ہے کہ پی ٹی آئی کو جلسے کی اجازت ہے, دھاوے کی نہیں. دارالحکومت میں کپتان کی ٹیم سے نمٹنے کے لیے ریڈ زون جانے والی سڑکوں کے کنارے کنٹینرز رکھ دیے گئے ہیں, جبکہ ایوب چوک, پی ٹی وی چوک, سرینا چوک اور مارگلہ روڈ کو بھی ممکنہ طور پر سیل کیا جا رہا ہے. حکومت کی جانب سے کیے جانے والے ان انتظامات کو دیکھ کر لگتا ہے کہ حکومت تصادم کرنے والوں سے کسی قسم کی نرمی برتنے میں سنجیدہ نہیں, جبکہ اس ممکنہ صورتحال سے عام عوام کو بچانے کے لیے عمران خان بھی پیچھے ہٹنے کو تیار نظر نہیں آتے. تصادم کی صورت میں کیا ہو سکتا ہے, کتنی قیمتی جانیں جا سکتی ہیں اور ملک میں اس کے بعد امن و امان کی کیا صورتحال ہو سکتی ہے, یہ کہنا قبل از وقت ہے. جی ہاں, آپ نے ناظرین رپورٹ دیکھی. ماروی میمن صاحبہ,
माना कि आपके पास सबूत भी होंगे और अगले 7 या 8 दिन जो है वो परवेज रशीद साहब या कोई और आके उन सबूतों को दिखाएगा प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान, वो आप करते, आपका हक भी है, आप खुद जवाब देना भी आपका हक है, बट डू यू थिंक इज इट द राइट टाइम टू कम अप विद दीस थिंग्स कि इस वक्त अगर ऐसा आप करेंगी तो एक तो हुकूमत की इमेच्योरिटी शो होगी जैसा कि अपोजिशन पार्टीज कह रही हैं, दूसरा ये कि हालात पहले से भड़के हुए हैं, उनको मजीद तकवीत मिलेगी, आग को मजीद हवा मिलेगी। मैंने बहुत सुकून से सारी चीज़ें सुनी और 2 दफ़ा पीटीआई के रेप को जो है आपने टाइम दिया, मैं सुकून से जवाब देना चाहूँगी। देखिए आपका जो सवाल है उसका जवाब बहुत सिंपल है। हम किसी सूरत में बुखलाए हुए नहीं हैं, और तभी जब आपने ये सारी बातें सुन रही थी तो मुझे मैं ऑब्वियसली आई वाज स्माइलिंग, बिकॉज अगर हम उस पैनिक में होते तो हम फिर इस तरह की स्टेटमेंट्स दे रहे होते जैसे अभी आपने इमरान खान साहब की आवाज़ सुनाई। हम अटैक की बातें नहीं कर रहे, हम बात कर रहे हैं कि जी अगर आपने रेड जोन ब्रेक की, अगर आपने वायलेंस किया तो लॉ एंड ऑर्डर जो कानून है वो हरकत में आएगा। कानून के ऊपर परवेज रशीद साहब ने उसकी जो गर्दन वाली जो एग्जांपल दी है, कानून की बात की, हमने कोई पर्सनली तो कोई बात नहीं की। अच्छा, जहाँ तक हमारे जवाबी कार्रवाई का सिलसिला है, वो जब इतने इल्ज़ामात कंटेनर के टॉप से लग रहे हैं तो हमारा तो हक बनता है कि हम उसका जवाब दें। और हम तो सिर्फ ये कहना चाह रहे हैं, जो बातें आप कंटेनर पे खड़े होकर कहते हैं कि आपने अपने घर के अंदर चेक किया कि आपके घर के अंदर क्या हो रहा है, तो जब हम उनको अपना चेहरा दिखाते हैं, उनके घर का चेहरा दिखाते हैं, तो उनको बड़ी उलझन हो जाती है। होनी तो नहीं चाहिए, क्योंकि उनको तो ये सारी चीज़ें पता होनी चाहिए। अब मैं आपको एक एग्जाम्पल देती हूँ। 1000 दफ़ा ये बात सामने आई है कि लोन्स हुकूमत ने बड़े कर्जे लिए। अब कर्जे तो KPK की हुकूमत ने डबल कर दिए। बजट एस्टिमेट्स जो थे 2013 और रिवाइज एस्टिमेट्स 4.7 बिलियन के थे, और ये KPK की गवर्नमेंट के फिगर्स हैं, और इस साल जो है 8.269 बिलियन हो गए। तो ये जो है दिस इज फॉरेन लोन्स थ्रू फेडरल गवर्नमेंट, KP गवर्नमेंट हैज टेकन। सो बात एक करते हैं कंटेनर पे, लेकिन जो असलियत जो KP में जहाँ उनकी हुकूमत है, जहाँ वो रोल मॉडल का एक शो कर सकते हैं, वहाँ उल्टा हिसाब होता है। हम तो सिर्फ चेहरा दिखाना चाहते हैं। दूसरी बात महंगाई की करते हैं। अब महंगाई सबको पता है प्रोविंशियल सब्जेक्ट है प्राइस कंट्रोल कमेटी से। आपको पता है कि आप प्याज, आलू, प्याज, टमाटर की कीमतें अगर आप चेक करें मार्केट में, तो बनी गाला में जहाँ ये रहते हैं, ऊपर होते हैं, वो हवा में होते हैं, थोड़े ऊपर है काइंड ऑफ उनका घर। अगर वो थोड़ा सा नीचे आके मार्केट में किसी दिन आके चेक कर लें, तो आज की प्राइस है जो है ये 40 रुपए की प्याज है। KPK में वही प्याज जो है 50 रुपए पे है। और ये मैं जो हूँ KPK के जो मेन शहर हैं उनकी बात कर रही हूँ, बनी गाला फिर भी छोटा है। लाहौर में सबसे कम प्राइस पे है प्याज, 27 रुपीज़ पे है। मैं सिर्फ प्याज, क्योंकि वो एक एग्जांपल आपको दे रही हूँ, महंगाई की बात करते हैं। एक्चुअल हकीकत क्या है कि प्राइसेस कम हुई हैं, लेकिन रिलीफ इनको नज़र नहीं आता। अभी रिलीफ की बात हुई, भाई आज ही रिलीफ आपको सुनाया कि खुशखबरी सुनाई, प्राइम मिनिस्टर ने भी खुशखबरी सुनाई कि कीमतें कम हुई हैं, और ये हमने रिलीफ दिया है। फार्मर्स को आज इतना बड़ा पैकेज दिया है, रिलीफ हमने दिया है। तो हम तो रोज रिलीफ दे रहे हैं, हम तो गवर्नमेंट अपना काम कर रही है। अभी सही तो नहीं, साहब ने बिल्कुल सही कहा, गवर्नमेंट का काम टाइमिंग की बात की थी मावी साहब, मैं टाइमिंग पे बात करना चाह रही हूँ। तो फिर हम कब बताएं? आवाम को सच बताना तो हमारा भी फर्ज बनता है। अब क्या हम ये नहीं बताएं कि जब ये VIP प्रोटोकॉल की बातें करते हैं कंटेनर पे खड़े होके, हमारा फर्ज नहीं बनता कि हम आपको दिखाएं कि भाई आपका VIP प्रोटोकॉल एक गाड़ी से आप नहीं निकलते। जब आपके प्लेन में आप निकलते हैं तो आपकी पूरी ट्रैफिक, आप जो है आगे पीछे जो वीडियोस हैं तो सोशल मीडिया पे भी आई हैं, जिस तरह से रोका जाता है, और प्लेन आपका जा रहा है एक जलसे के लिए, एग्जैक्टली सेम टाइम पे PIA की फ्लाइट जा रही है। अगर आप VIP कल्चर को इतने खिलाफ हैं तो आप PIA के प्लेन में बैठ के चले जाएं, वो उसी वक्त जा रहा होता है। तो ये इस तरह के बड़े एग्जाम्पल्स हैं जिससे नजर आता है कि कॉल ऑफ फेल में फर्क है। अब आप आ जाएं इनकी जो KPK की जो असेंबली है, और जो इनकी वहाँ तो इन्होंने रेजिग्नेशंस दिए नहीं हैं, बुनियाद इन्होंने बनाई है धांधली की। अगर धांधली अगर हुई है तो फिर KPK में तो इनके मुताबिक तो हुई नहीं है, वहाँ तो ये पकड़ के बैठे हुए अपनी हुकूमत। और जहाँ तक एक है ना केयरिंग अबाउट, नहीं इट्स वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट, केयरिंग अबाउट पुअर पीपल या केयरिंग अबाउट जो अंडर सॉर्ट ऑफ जो लोग हैं जिनके साथ इस मुल्क में जिनको उतना नहीं मिलता जितना उनको मिलना चाहिए, तो कभी उन्होंने हाथ जाके सर पे रखा है किसी थर की औरत के सर पे? कभी IDPs का इन्होंने कुछ पता किया है कि क्या सिचुएशन है? पर्सनली एज ए लीडर
کیا ان کی جو ہے ان جگہوں پہ کیا ایک کوشچن اور کرنے دیجیے گا ماروی صاحبہ میں ایگزامپل علی میں آپ کو فیول کا ایگزامپل دیتی ہوں کہ اگر خود ہی انہوں نے کہا کہ بھائی فیول پہ فار ایگزامپل ایک فرد ہے ان کے فیول پہ وی آئی پی فیول موومنٹ پہ 40 ملین اگر خرچ کر دیے وہی 40 ملین اگر یہ دے دیتے ہر کو یا کہیں اور جہاں یہ پوائنٹ آگیا عوام میں ان کے لیے جو ہے ختم ہونے والا ہے. میں چاہ رہا ہوں کہ آپ سے میکسیمم سوالات جو ہے وہ کر پاؤں ماروی صاحبہ. ایک اور سوال کا جواب دیجیے گا مجھے کائنڈلی کہ دیکھیں اپوزیشن کا کام تو یہ ہے الزام لگانا تنقید کرنا یہ تو ان کا ہے پر ہائپوتھیٹیکل کوسچن یہ بھی یہاں پر اٹھتا ہے کہ حکومت کا کام اس کے جواب میں تنقید کرنا ہے الزام لگانا یا پھر خود کی مسٹیکس کو یا اگر کوئی کمی بھی رہ جاتی ہے آپ نے بہت امپورٹنٹ پوائنٹ اٹھایا ہے نہیں آپ نے بہت امپورٹنٹ پوائنٹ اٹھایا ہے اپوزیشن کا کام پاکستان میں مزے کی بات یہ ہے کہ سب اپوزیشن بھی بن جاتے ہیں جب ان کو سوٹ کرتا ہے لیکن سب بھول جاتے ہیں کہ کہیں نہ کہیں وہ حکومت میں ہے تو جہاں وہ حکومت میں تو وہاں حکومت تو کر کے دکھا دے نا اب وہ یہ نہیں کہہ سکتی جو ہم اپوزیشن ارے بابا آپ حکومت ہیں آپ اگر ہمیں سمجھتے ہیں کہ بھئی ہم سب فیل ہیں بھئی فیڈرل گورنمنٹ فیل سندھ گورنمنٹ فیل بلوچستان گورنمنٹ فیل پنجاب گورنمنٹ فیل تو پھر کے پی کے گورنمنٹ بھی فیل مطلب وہاں تو آپ اپوزیشن نہیں ہے نا وہاں تو آپ حکومت میں ایٹ لیسٹ شو سم سکسیس دیں جہاں تک آج ہی کا ایگزامپل ہے شب قدر میں فار ایگزامپل پولیو کے جو ورکرز ہیں وہاں ان کا ایشو ہوا ہے کون سے ان کی طرف سے کوئی گیا ہے ان کے سر پہ ہاتھ رکھنے کے لیے یا پولیو کے لیے اگر ان کی پیمنٹس جو ہیں ان کو نہیں مل رہی ہیں تو کون سا میں آپ کی باتوں کا جواب دے لوں بات کرتے ہیں علی میں فائنلی ایک بات کیونکہ بہت ٹائم ان کو مل گیا تھا میں فائنلی یہ کہنا چاہ رہی ہوں کہ گورننس پہ یہ جو ہے باتیں بہت کرتے ہیں کنٹینر پہ کھڑے ہو کے لیکن اس کا جو اپوزٹ ایگزیکٹ اپوزٹ جب ان کو ایک بہت ان کی باتیں ہمارے صاحب آپ کا پوائنٹ آ گیا صرف ایک بلکہ ایک منٹ سے بھی کم وقت رہ گیا سید غنی صاحب کلوزنگ ریمارکس آپ کائنڈلی دیجیے گا اس پر ایک سیکنڈ جب آپ کو ایک بہت امیزنگ اپرچونٹی ملی ہے ٹو ڈیلیور تو پھر آپ وہاں ڈیلیوری کیوں نہیں دکھاتے میرا خالی ٹائم آپ کا ختم ہو گیا وہ ختم کرتے ہیں اس پہ کیا بات کر سکتا ہوں ٹائم ختم ہو گیا ہے ختم کر دیں میاں صاحب آپ اس پر کوئی مختصر جواب دیں ان کے منہ سے یہ گورننس کی بات انسٹیٹیوشنز کی بات یہ انہیں اچھی نہیں لگتی پنجاب کے اندر یہ 6ٹی دفعہ یہاں پر یہ گورنمنٹ رن کر رہے ہیں اور 7واں سال ہے ان کا بدترین جو ہے آپ نے یہاں پر جو کچھ کیا ماڈل ٹاؤن میں آپ رول آف لاء کی بات کرتی ہیں آپ انسٹیٹیوشنز کی بات کرتے ہیں آپ پبلک کو ریلیف دینے کی بات کرتے ہیں بدترین حالات ہیں اس وقت پنجاب کے اندر 500 ارب روپے کا مقروض ہے یہ صوبہ اور آپ مہنگائی کی بات کرتے ہیں آپ کو کیا پتا آلو کیا بھاؤ بک رہے ہیں اور پیاز کیا بھاؤ بک رہے ہیں آج کے پروگرام میں ہم نے ڈیبیٹ کی کہ 30 نومبر کو کیا ہونے جا رہا ہے یہ ابھی تک جو ہے ایک معمہ ایک بنا ہوا ہے ایک مسٹری بنی ہوئی ہے ٹل نیکسٹ پروگرام مجھے دیجیے اجازت اللہ نے کے بعد